बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद खुर्रम है और मैं एक क्लासिकल होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ। ये वीडियोस मैं सिर्फ होम्योपैथिक डॉक्टर्स और होम्योपैथिक स्टूडेंट्स के लिए बना रहा। जैसे कि रूब्रिक्स चल रही हैं, एक रूब्रिक है। आप अगर एलन को देखेंगे तो उसमें जाएंगे एलन लिबर्टी में, तो ड्रीम्स वाटर ब्लैक ऑफ एक एक रूब्रिक है। ड्रीम्स वाटर ब्लैक ऑफ। पेशेंट जब आपके पास आता है तो आपके पास मुख्तलिफ तरह के टूल्स होते हैं जिससे आपको जज करना होता है कि उसकी पर्सनैलिटी क्या है। कभी आप उसकी ड्रीम्स के थ्रू जज करते हैं, कभी उसकी खाने पीने की आदत के थ्रू जज करते हैं, कभी उसके गुस्से के थ्रू जज करते हैं, कभी उसकी एंजाइटी को देखते हैं। अगर कहीं ना कहीं से आपको कोई की मिल जाए तो वो की होती है उस केस में इंटर होने के लिए। फिर आप केस में इंटर हो जाते हैं और जब आप केस में इंटर हो जाते हैं तो फिर सारी चीज़ें मिलना शुरू हो जाती हैं, हर चीज़ अपनी जगह पे आना शुरू हो जाती है। समझ लें कि आप जो पेशेंट की वाइटल फोर्स है उसकी लैंग्वेज को पहले समझते हैं और जब आपको समझ आ जाती है तो फिर आप उसकी लैंग्वेज के मुताबिक उससे बात जब करते हैं तो उसकी वाइटल फोर्स आपको बताती है कि वो कौन है, उसके अंदर का इंसान कौन है, वो क्यों बीमार हुआ, असल बात वो बताती है। फिर आप फिजिकल जर्नल्स पे नहीं जाते, फिर आप उस इंसान को समझने की कोशिश करते हैं। तो मैं ये काम कर रहा हूँ, मैं आप लोगों को पर्सनैलिटी समझा रहा हूँ, रूब्रिक समझा रहा हूँ। आप समझें कि आपने जो आपके पास पेशेंट आएगा पहले आपने उसको समझना है, वो बीमार क्यों हुआ, उसकी वजह क्या थी। ठीक है, तो इसको ड्रीम्स आती हैं और ये वो कहेगा, आपने नहीं कहना। याद रखें, आप उससे पूछें जी आपको ख्वाब किस तरह के आते हैं, तो इसमें बहुत सारी रूब्रिक्स होती हैं, बहुत सारी रूब्रिक्स होती हैं। ये नहीं होती कि यही ड्रीम वो आके मुंह पे बोलेगा, नहीं नहीं। बहुत सारी और ड्रीम्स भी होती हैं, मैं एक ड्रीम और भी डिस्कस करूंगा। लेकिन अगर आपको ये पॉइंट मिल जाता है और एग्जैक्ट वो यही बात कहता है तो बस समझ लें आर्सेनिक एल्बम आ गया सामने। फिर आपको उसको एक्स वाई जेड कैंसर है, एक्स वाई जेड खुदा ना खास्ता कोई भी मसला है, तो आप उसको आर्सेनिक एल्बम देंगे तो स्लो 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 वो अल्हम्दुलिल्लाह क्योर की तरफ जाएगा। अब उसको ख्वाब में काले रंग का पानी नजर आता। अब काले रंग का पानी क्या होता है बताएं। आपसे एक सवाल है कि काले रंग का पानी तो नहीं होता है, आप हैरान हो। काले रंग का पानी गंदा पानी, नाली का पानी। आपने सेवरेज का पानी देखा होगा, उसका रंग क्या होता है, काला होता है। तो आर्सेनिक एल्बम सफाई पसंद क्यों होता, वो किसी के गिलास में पानी क्यों नहीं पीता। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूँ, किसी ने नहीं समझाया होगा। सब बाबे अपने साथ कब्र में ले गए इल्म अपने, जो उन्होंने थोड़ा बहुत हासिल किया ना वो सारे अपने साथ ले गए। वो कहते हैं कि जी हमने बस यहाँ अपने बच्चे को सिखा देना, बस ठीक है, बच्चों का रोजगार चलता रहेगा, बाकी सब गए। मैं आपको वो बात समझा रहा हूँ जो मैंने समझी और जो मुझे किसी ने नहीं समझाई, पाकिस्तानी डॉक्टर किसी ने नहीं समझाई। ये हमारे सिर्फ पाँव एक दूसरे के खींचते हैं। तो मेरी ख्वाहिश है कि मैं अपने साथ इल्म ना ले जाऊँ। मेरी आखिर में दुआ यही होती है ना कि या अल्लाह हम सबको सही इल्म हासिल करने की तौफीक दे और सही तरह इल्म देने की तौफीक दे। ये सदका जारिया है। तो काला पानी, अब इसके वर्ड से आपको अंदाजा होगा, ब्लैक वाटर। ये कौन सा ब्लैक वाटर, ये वो अमेरिका वाला ब्लैक वाटर तो नहीं है।
نہیں، وہ نہیں ہے، یہ صفائی پسند ہوتا ہے، تو اس کو خوف کس چیز سے آتا ہے؟ خواب میں بھی گندا پانی دیکھ رہا ہوتا کہ کہیں گندا پانی اس کے اوپر گر نہ جائے، یہ گندے پانی میں نہ گر جائے، یہ اس کی ڈریم ہوتی ہے، یہ اس کی ڈریم ہوتی ہے۔ اور یہ اس سے خوف زدہ ہوتا ہے، یہ اکثر آپ کو کہے گا ڈاکٹر صاحب میں پانی تو دیکھتا ہوں لیکن وہ گندا ہوتا، سیوریج کا پانی نظر آتا مجھے بہت زیادہ کوانٹٹی میں، سمندر کی صورت میں، دریا کی صورت میں، ندی کی صورت میں نظر آتا، اور مجھے ڈر لگتا کہ میں کہیں اس میں گر نہ جاؤں، اگر میں گر گیا تو بس گیا، پھر میں مر گیا۔ یہ اس کا ایک ڈریم ہے۔ تو یہ آپ نے اس ڈریم کو مد نظر رکھنا ہے، جب آرسینک البم آئے گا تو آپ اس سے ڈریمز کے بارے میں پوچھیں، ٹھیک ہے؟ تو میں آپ کو پھر اور بھی ڈریمز ساتھ وقتاً فوقتاً سمجھاؤں گا کہ آرسینک البم کی ڈریمز کون سی ہوتی۔ تو یہ ایک روبرک تھی ڈریمز واٹر بلیک آف، کہ اس کو اگر ہم اس کو ڈی کوڈ کر کے سمجھیں ریپرٹی کی لینگویج میں، تو وہ گندے پانی سے خوف زدہ ہوتا ہے، خواب میں بھی اس کو خوف آتا ہے، اس کو خواب اکثر نظر آتے ہیں، اس کی جتنی خواب ہوتی ہیں مختلف خواب آتے ہیں اس کو، لیکن اس کے بیچ میں کوئی نہ کوئی ایپیسوڈ یہ ہوتا ہے اس کو گندا پانی نظر آ رہا یا گندے پانی میں گر رہا ہوتا یا گندا پانی اس کے اوپر آ رہا ہوتا، یہ وہ اکثر بتائے گا۔ تو یہ ایک روبرک تھی، آسان سی روبرک ہے، لیکن اس کو ڈیفائن کسی نے نہیں کیا، آپ اس کو سمجھ نہیں پائے، اس کو آپ چھوڑ دیتے ہیں، تو میں نے اس کو ڈیفائن کر دیا ہے کہ پیشنٹ کہے گا کہ مجھے خواب میں کالا پانی نظر آتا ہے، گندا پانی نظر آتا ہے، اب وہ کالا پانی کا نام نہیں لے گا، کبھی نہیں بولے گا ڈاکٹر صاحب مجھے کالا پانی نظر آتا ہے، وہ کہے گا ڈاکٹر صاحب مجھے سیوریج کا پانی نظر آتا ہے، مجھے گندا، ہمارے پاکستان میں آپ دیکھے ہوں گے نا سیوریج کی لائنوں میں سے جو پانی نکلتا ہے اس کا کلر کیا ہوتا ہے؟ بلیک ہوتا ہے، تو وہ بہت صفائی پسند ہوتا ہے، بہت زیادہ گندی چیزوں سے دور رہتا ہے، اور وہی اس کے خواب میں آ رہی ڈومینیٹ کر رہی ہوتی ہے اس کی، اور اس کی بیماری کی وجہ یہ ہوتی ہے۔ جب آپ اس کو میڈیسنز دیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ خواب اس کا وے آف ہونا شروع ہو جائے گا، اور یہ خواب بھی اس کے دماغ سے نکل جائے گا، یہ دماغ کی ایک حالت ہے، ٹھیک ہے نا جی؟ چلے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کے دونوں جہان بنا کے رکھے، دونوں جہانوں میں جو بہتر ہے وہ نصیب کرے، جو نہیں ہم سے دور کر دے، ہمیں صحیح معنی میں علم حاصل کرنے کی توفیق دے، اور صحیح معنی میں علم دینے کی توفیق دے۔ اللہ حافظ۔